जी नाज़रीन, मैं हूं चौधरी अजहर और आप देख रहे हैं विल्सन टीवी, विल्सन और खबरें से लाइव। प्रोग्राम का आगाज करते हैं रब जलील के नाम से, जो बड़ा ही रहीम व गफूर है, और उसी के नाम के साथ आज का प्रोग्राम शुरू करते हैं। आज की नशिस्त के मोअज़्ज़ज़ मेहमान मेरे साथ कराची से जेकब जावेद साहब हैं, जो जेकब जावेद नाम से एक फलाही ऑर्गेनाइजेशन को भी रन करते हैं, और इनकी कुछ जो वीडियोज हैं वो वायरल हुई, जो हमने देखी, आपने भी देखी होंगी, कि ये इन्होंने राशन जो लॉकडाउन और कोरोना वायरस की वजह से हुआ है और मामला काफ़ी गंभीर हो गए हैं, तो उसमें इन्होंने काफ़ी वेलफेयर का काम किया है। सड़कों पर इन्होंने मास्क भी लोगों में तकसीम किए, और यहाँ तक कि जो पाकिस्तानी, जो कराची के अंदर मसीही और मुस्लिम और दूसरी कम्युनिटी, दीगर इवन के हिंदू कम्युनिटी में भी इन्होंने काम किया, और बिला इम्तियाज राशन को भी तकसीम करने की कोशिश की, मास्क तकसीम किए, और बाकी की बातें अब इन्हीं से पूछते हैं। जेकब साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं, खुशामदेद। थैंक यू। ये बताइए जावेद साहब के जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है वो किस तरह से आपने इन मामलात को, कोरोना वायरस के अंदर जो आप काम कर रहे हैं, कैसे लेकर चल रहे हैं आप? तो हमारे पास एक पूरी टीम है, और जो हम जैसे जो लोगों को अवेयरनेस प्रोग्राम, राशन डिस्ट्रीब्यूशन और मास्क और सैनिटाइजर वगैरह ये काम कर रहे हैं, और लोगों को ये तमाम तदाबीर वगैरह बता रहे हैं, और जो गवर्नमेंट का SOP है उसको फॉलो करने के तरीके बता रहे हैं हम। तो हमारे बंदे जो हमारी टीम है वो चाहती है ताकि लोगों को ये इसके बारे में अवेयरनेस दें। तो अभी काफ़ी हम लोग उसकी अवेयरनेस दे चुके हैं, मास्क वगैरह लगाएं, उसके बगैर घर से नहीं निकले, जरूरी काम हो तो घर से निकले, फिर घर में आके नहाएं धोएं, और सैनिटाइजर का ज़्यादा इस्तेमाल करें, और पानी ज़्यादा पिए, गर्म पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें, तो मुँह धोएं, नहाएं डेली। तो इस तरीके से अपना जितना आप साफ सुथरा रहेंगे उतना ही आपके लिए फायदा है, आपके लिए भी फायदेमंद है, और आपके घर वालों के लिए फायदेमंद है, और लोगों से भी के लिए भी फायदेमंद है। और जितना भी हो सके थोड़ा फासला रखें, सोशल डिस्टेंस लोगों से रखें थोड़ा सा, और बिला किसी के घर आना जाना जो थोड़ा सा यूज करें, ताकि ये वबा जो है ये भी पूरी दुनिया को इसने अपने पेट में लिया हुआ है, तो इससे दामन सबको महफूज रखे। ये हम तमाम बहन भाइयों को ये अवेयरनेस का प्रोग्राम देना चाह रहे हैं। ये बताइए कि आपने जो जिन लोगों से, किस तरीके से लोगों तक राशन की तरसील का क्या सिलसिला किया हुआ? सर, उसमें हमारे पास लोगों के डेली इंक्वायरी आती है, फेसबुक के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू, लोग हमारे ऑफिस में सारा दिन चक्कर लगाते रहते हैं, तो उसके लिए उनकी हम जो भी अपने वसाइल के मुताबिक उनकी मदद करते हैं, राशन की मदद या दूसरे फाइनेंशियली जो भी उनके मसले मसाइल है, इस तरीके से हम कर रहे हैं। हमारी टीम में हमारे साथ वॉलंटियर है, वो हम अपने तौर पे भरपूरी का दिन रात हम काम कर रहे हैं, जो हमारी साथ में। तो ये आपके साथ किसी और तंजीम का भी इल्हाक है या खुद ही कर रहे हैं, सेल्फ सपोर्ट के तौर पर, या गवर्नमेंट की कोई आपको ग्रांट या इमदाद मिली अभी तक? नहीं, अभी तक तो नहीं, गवर्नमेंट की भी सपोर्ट नहीं मिली और किसी भी दूसरे की भी नहीं मिली। हम अपनी आपके तहत जो हमारे मेंबरान हैं, वो जो हमारे साथ होते हैं, वही हम सारे मिलजुल के ये काम करते हैं। तो ये तंजीम जो है ये सेल्फ सपोर्ट के तौर पर काम कर रही है, जहां तक भी आपके वसाइल हैं उस वसाइल के मुताबिक आपने कोशिश की है कि जो लोग इस काबिल हैं, मुस्तहक हैं, उन तक राशन या दूसरी वसाइल जो है उन तक पहुंचाया जाए। तो ये आपने अभी तक कितने लोगों तक आपकी रसाई हुई है? तकरीबन 200 फैमिलियों को हम अब तक राशन पहुंचा चुके हैं, और अभी भी उनको पहुंचाना चाह रहे हैं। हमारे पास लिस्टें आ रही हैं, लोग आ रहे हैं, उसमें मसीही भी हैं, बहन भाई, मुस्लिम भाई भी हैं, और कम्युनिटी से भी काफी लोग जो है अपनी नाम पता हमारे ऑफिस में आकर करवा रहे हैं। तो जैसे हमारे पास अभी हम होते हैं वसाइल, तो हम उसके मुताबिक काम कर रहे हैं,
پھر انشاءاللہ ہم کو بھی سب کو سامان جو بھی راشن کی مد میں یا کیسے ان کو پرووائڈ کرنے کی کوشش کریں. کوئی بات کہنا چاہیں گے کمیونٹی کے لیے؟ کوئی کسی قسم کا پیغام دینا چاہیں گے؟ سر میں کمیونٹی سے اپنے تمام مسیحی بہن بھائیوں سے اپیل کروں گا تو وہ ہمارا اس میں بازو بنے اور ہمارے اس نیک کام میں ہمارا ساتھ دیں. تو جتنا بھی ہو سکے، ضروری نہیں تو کسی کے حساب سے جو بھی ان کی توفیق ہے اس کے مطابق ہمارا ساتھ دیں، چاہے وہ باہر ہے یا پاکستان میں ہے، وہ ہر طرح سے ہماری سپورٹ کرے تاکہ ہم اس نیک کام کو اچھے طریقے سے سر انجام دے سکیں. کیونکہ یہ سپورٹ کے بغیر جو ہے وہ نہیں ہوتا. تو ہم تمام لوگوں سے اپیل کرتے ہیں، انہوں ملک لوگوں سے اور پاکستانی لوگوں سے، تاکہ اس میں ہمارا جو بازو بنے اور تاکہ ہم اس کام کو رواں دواں کر سکیں. اور ہماری تو کوشش ہے پورے جو بھی پاکستان میں غریب لوگ ہیں ہم ان تک سب تک رسائی کریں اور ہماری ویلفیئر سے ان کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچ سکے. جی جیسا کہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں جیکب جاوید صاحب کی ایک باقاعدہ یہ چیئرمین ہے جیکب جاوید رجسٹرڈ ویلفیئر ادارے کے، اور ان کا نمبر اور ان کا کراچی کا جو ایڈریس ہے وہ اسکرین پر موجود ہے. تو جو حضرات مخیر حضرات بلکہ جو اس قابل ہیں کہ کم از کم تھوڑا بہت، تو وہ جیکب جاوید صاحب اور ان کی تنظیم کے ساتھ تعاون کریں اور ان سے رابطہ کریں، اور ضرور کوشش کریں جہاں یہ 200 کا کر رہے ہیں خدا کرے کہ ان کو خدا ہمت دے اور آپ لوگوں کی وجہ سے اگر ہو سکے تو یہ 400 لوگوں کا بھی انتظام کر سکیں. اس میں ان کا کوئی بڑھوتی نہیں ہے یا کوئی بڑا یہ نام نہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا مسئلہ ہے. کیونکہ دیکھا جائے تو یہ ہم سب کا معاملہ ہے. وائرس کی وجہ سے پورے ملک میں یہ ایک وبا پھیلی اور خدا نہ کرے کہ یہ وبا مزید پھیلے. جن ملکوں میں یہ وبا پھیلی ہے آپ دیکھیں وہاں ہزاروں کی تعداد میں لاشیں اٹھی ہیں. تو خدا نہ کرے کہ ملک عزیز پاکستان میں اس طرح یہ وبا پھیلے جس سے ہمیں روزانہ کی صورت میں اس طرح کی ریشوں کے مطابق لاشیں اٹھانی پڑیں. تو خدا ہمارے ملک کو سلامت رکھے. ہم دور دراز ملکوں میں بیٹھے، اوورسیز میں بیٹھے اپنے ملک کے لیے سب سے زیادہ پریشان ہوتے ہیں کیونکہ وسائل کی کمی ہے اور ہم اس قابل نہیں ہے کہ اتنا بڑا بوجھ اٹھا سکیں اکانومی کے لحاظ سے یا انسانی زندگی کے ضائع کے لحاظ سے. تو جتنی جانیں بچ سکیں وہ سب سے بچانے کا یہی طریقہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے سوشل ڈسٹنس بھی رکھیں، اور جو ہمارا طریقہ کار ہے، ہماری جو روایات ہیں اس کا قتل تو ہو رہا ہے فی الحال کہ ہاتھ نہ ملائیں اور بغل گیر نہ ہوں، اور رشتہ داریاں بھی آپس میں پھوٹ کر کے بیٹھی ہوئی ہیں، چھوٹ سے بیٹھی ہوئی ہیں، دور دراز بیٹھے ہوئے ہیں، جنازے بھی بہت مشکل سے اٹھائے جا رہے ہیں. بہرحال ان چیزوں سے کوآپریٹ کرنا پڑے گا. جن ملکوں نے ان چیزوں سے پر قابو کیا انہوں نے وائرس پر قابو کر لیا. آخر میں یہی کہوں گا جیکب صاحب آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. امید کرتے ہیں کہ لوگ آپ کے ساتھ تعاون کریں گے اور آپ اس مشن کو لے کر آگے بڑھیں گے. خداوند آپ کے ساتھ ہو اور اس کام کو جاری و ساری رکھیں. اور اسکرین پر ان کا نام آ رہا ہے، ان کا نمبر آ رہا ہے، آپ ضرور ان سے تعاون کریں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. جانے سے پہلے یہی دوبارہ جیسے جیکب صاحب نے کہا، جو جیکب صاحب نے کہ ہاتھ دھوتے رہیں اور فاصلہ رکھیں، تاکہ یہ کیونکہ وائرس جو انسان سے انسان میں منتقل ہونے میں بہت جلدی کرتا ہے. آگے یہ انسان جو بھی اس کو حاصل کرتا ہے یہ اس کے امیون سسٹم پہ ہے تو وہ اس کو برداشت کرتا ہے اور اس کو کل کرتا ہے یا وہ ریسیو کر کے اس کو رکھ لیتا ہے. جو ویسے یہ ہے کہ خبروں میں اور ہمارے عام جو سروے ہے اس میں یہی ابھی تک تو پتہ چلا ہے کہ پاکستان میں جو بندہ ریسیو کر رہا ہے اس وائرس کو، بہت زیادہ لوگ ریکور زیادہ ہوئے ہیں، موات اس کی وجہ سے کم ہوئی. تو یہ بہت بڑا ایک شکر ہے خدا کا کہ ہمارے ملک کا امیون سسٹم بیٹر دین کچھ ٹھنڈے ملکوں سے اچھا ہے. تو مجھے دیجیے اجازت. جیکب صاحب کے ساتھ تعاون ضرور کیجیے گا اگر ہو سکے.
تو ان کا نمبر اسکرین پر آ رہا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.